मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का तज़किरा यहाँ खालिक़ कायनात ने फरमाया इन आयात में। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ये दो बेटे जो हैं तो उनमें से दोनों ने कुर्बानी पेश की, एक की कुर्बानी कबूल कर ली गई और दूसरे की कुर्बानी जो है वो मकबूल ना हुई। उस ज़माने के अंदर उस कुर्बानी के बारे में ज़ाहिर कर दिया जाता था कि ये कबूल हुई है या नहीं, अमल के बारे में ज़ाहिर कर दिया जाता था कि ये अमल मकबूल है या नहीं। और उसकी सूरत ये थी, कुर्बानी के लिए एक जगह मुकर्रर थी, उस जगह में उस कुर्बानी को रख दिया जाता, उसको कुर्बानगाह कहा जाता था। तो उस कुर्बानगाह में उस कुर्बानी को रख दिया जाता, बांध दिया जाता। रात को आग आती और उस कुर्बानी को अगर जला दिया तो वो कबूल हो गई। अगर वो रात को आने वाली आसमानी आग ने नहीं जलाया वो गैर मकबूल, ये अलामत थी। तो उनको कुर्बानी का हुक्म हुआ। तो एक जो है उसने कुर्बानी पेश की, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करके अल्लाह ने ये माल दिया है, इस माल में से मैं इसका जो बेहतरीन हिस्सा है वो अल्लाह की राह में दूं। उसके पास भेड़ बकरियां थी तो अपने माल में से बेहतरीन जानवर चुन लिया, मोटा ताज़ा जानवर, ताकि उसको वो अल्लाह की बारगाह में कुर्बानी में पेश करे। वो इतना शानदार जानवर था कि उस जैसा जानवर उसके पूरे रेवड़ के अंदर मौजूद नहीं था। वो उसने कुर्बान के अंदर जाकर बांध दिया और रात को आग आई तो उसको जला दिया। उसका भाई जो है वो जिम्मेदारा करता था, जिम्मेदारे का काम। ये जिम्मेदारे का काम जो है आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ। आदम अलैहिस्सलाम को खेती उगाने का और ये सिलसिला पानी देने का फसल को, ये सारे तरीके कुदरत की तरफ से सिखाए गए। तो दूसरा भाई जो है वो जिम्मेदारी का काम करता था। उसने अपनी फसल जो है उसमें देखा जिस जगह में फसल ज़रा कमज़ोर थी, उसके सिट्टे भी अच्छे नहीं थे, वो काट कर लाया। काट कर उसने उनका एक बंडल बांध कर वहाँ रख दिया। अब देखें नीयत के अंदर जब पहले ही खराबी आ गई तो वो कबूल क्या होना था। तो नतीजा ये हुआ कि रात को जो आग आई तो वो उसकी जो सिट्टे लाया था काट कर अपने खेत से, वो उसी तरह पड़े रहे। आग ने उसको ज़रा बराबर भी नहीं छेड़ा, कुछ भी नहीं कहा। अब वो ये देख कर कि मेरा भाई जो है इसकी कुर्बानी कबूल हो गई, मेरी बेइज्जती हो गई कि मेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई, दूसरे भाई बहनों के सामने मेरी बेइज्जती हो गई कि देखो उसकी कुर्बानी कबूल हो गई है, तुम्हारी कबूल नहीं हुई। आखिर उसके अंदर कोई नक्स तो था। तो अब उसने दूसरा रुख इख्तियार किया। शैतान के पढ़ाने पर उसने दूसरा रुख इख्तियार किया। उसने कहा भी ये भाई जो है मेरी कुर्बानी के और मेरी तौहीन और जिल्लत और बेइज्जती जो है उसका सबब बना है, इसलिए मैंने इसको नहीं छोड़ना। अब या मैं जिंदा रहूंगा या ये जिंदा रहेगा, और जब तक ये जिंदा है मेरी बेइज्जती का उस वक्त तक ये निशान है। लोग मेरे भाई दूसरे और बहनें कहेंगी ये है जिसकी कुर्बानी जो है कबूल हो गई और ये है जिसकी कुर्बानी नहीं कबूल हुई, इसलिए मैं इसका नामो निशान मिटा दूंगा। और उस वक्त तक कोई भी इंसानों में से कोई इंसान उस पर मौत का मामला नहीं आया था। सबसे पहले मरने वाले इंसान, सबसे पहला मजलूम मकतूल वो हजरत हाबील है। हजरत हाबील ताकतवर थे, अगर वो मुकाबला करता तो हजरत हाबील जो है वो उस पर गालिब थे। हजरत हाबील के मुकाबले में वो ताकतवर नहीं था, कमज़ोर था। लेकिन हजरत हाबील ने ये फैसला किया कि मुझे ये बात गवारा नहीं कि मैं अपने भाई के कत्ल के लिए हाथ भी उठाऊं।
اور وہ حرکت کو کرتا ہے تو اس کی مرضی ہے. چنانچہ اس نے تو اپنا جو بات کہی تھی کہ میں تجھے قتل کر دوں گا، اب آج تک کوئی آدمی نہ قتل ہوا تھا نہ فوت ہوا تھا، تو قتل کیسے کرے؟ تو شیطان لعین جو ہے یہ برے کاموں کی طرف رہنمائی کرتا ہے. زین لہم الشیطان اعمالہم، برے کاموں کو خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہے. یہ قتل کا طریقہ سکھانے والا شیطان لعین تھا. اس نے 2 جانور پکڑے اور پکڑ کر اس نے ایک جانور جو ہے اس کو پتھر پر اس کا سر رکھا اور زور سے پتھر جو ہے اس کے سر کے اوپر مار کر اس کا سر کچل دیا. جب اس کا سر کچل دیا اب وہ مر گیا، ختم ہو گیا، وہ جانور مر گیا. اس سے اس نے معلوم کر لیا قابیل نے کہ قتل کا یہ طریقہ کار اپنایا جا سکتا ہے، لیکن وہ سامنے تو اس کو جرأت ہی نہیں تھی کہ وہ اس کو قتل کرے، آمنا سامنا اس کا کرے، کیونکہ وہ طاقتور تھا اور یہ اس کے مقابلے میں کمزور تھا. تو اس نے اس کے لیے موقع تلاش کیا. حضرت حابیل اپنے ریوڑ کے ساتھ جنگل کے اندر چرا رہے تھے، بکریاں، بھیڑیں، بکریاں. آرام کے لیے تھوڑا سا درخت کے نیچے آپ لیٹ گئے. اب وہ اس تاڑ میں تھا کہ کوئی موقع ایسا مل جائے. تو چنانچہ اس نے دیکھا کہ یہ تو سویا ہوا ہے، اب تو مسئلہ آسان ہو گیا. اس نے ایک بڑا سا پتھر اٹھایا اور وہ ان کے سر پر ایسے زور سے مارا کہ سر ان کا پھٹ گیا، دماغ نکل آیا اور وہ شہید ہو گئے. اب یہ صورتحال دیکھ کر اس نے کہا کام تو گیا ہو، اس کو کہاں لے جائے؟ گھر جائے گا تو حضرت آدم علیہ السلام پوچھیں گے ابھی دوسرا بھائی ابھی تک آیا نہیں، کہاں ہے؟ ان کو کیا بتاؤں گا؟ اب گھر بھی نہیں جاتا. ادھر اب جنگل کو رہنے کی جگہ تو نہیں ہے، اس لیے اس نے حضرت آدم علیہ السلام کا سامنا تو نہیں کیا، ان کے سامنے تو نہیں گیا. بھائی کی لاش کو اٹھا لیا، کمر پر لپیٹ کر کپڑے میں کمر پر اٹھا لیا. اب کب تک اٹھائے، کہاں لے جائے؟ جنگل کے اندر مارا مارا پھرتا رہا. مرنے والا حیوان ہو یا انسان ہو تو کچھ وقت کے بعد اس کے خوراک کھانے کی ایسے اس کے پیٹ کے اندر جو مواد ہوتا ہے، متعفن مواد، اس کی ایسے پیٹ پھٹ جاتا ہے اور تعفن پیدا ہو جاتا ہے، بدبو پیدا ہوئی جنگلی جانور. دوسرا خون تھا، خون وہ سر سے اسی طرح بہہ رہا تھا. تو خون پینے والے جانور، خون خوار درندے، اب وہ اس کے پیچھے ڈاروں کی ڈاریں. لیکن انسان کا روب اللہ پاک نے اتنا رکھا ہوا ہے، کوئی جنگلی جانور قریب نہیں آیا. لیکن وہ کب تک اٹھائے رہے گا؟ آخر کہیں رکھے گا، رکھ کر سوئے گا بھی. اگر سوئے گا تو کوئی جنگلی جانور لازماً وہ حملہ آور ہو جائیں گے. تو یہ پہلی سزا اس کو ملی. اب اس کو وہ بڑا شرمندہ ہو کے کیا کرے گا. اور آدم علیہ السلام اس وقت حج کے لیے تشریف لے جا چکے تھے، مکہ شریف گئے ہوئے تھے بیت اللہ کا حج کرنے کے لیے. اس کے بعد اس نے یہ واردات ساری کی.